असाइनमेंट कर दो बंद, असाइनमेंट बंद कर दो, प्लान चेंज हो गया, प्लान चेंज कर दिया असाइनमेंट का, ऑप्टिक्स करना था ना, ऑप्टिक्स एंड सेमीकंडक्टर्स, ठीक है देखो ऑप्टिक्स एंड सेमीकंडक्टर्स की जो क्लास है वो एक्स्ट्रा लगाऊंगा मैं इस लेक्चर को खराब नहीं करूंगा इसमें, क्योंकि ये जो असाइनमेंट है ये असाइनमेंट वो असाइनमेंट है कि अगर कर ली तो शायद क्वेश्चन आ जाएगा इंस्ट्रूमेंट में से, जो कि कम आता है, नहीं की तो भी इतना कोई रहेगा नहीं, वैसे हम करेंगे मैंने बताया, लेकिन अभी जो हम स्टार्ट करेंगे वो प्लस वन से स्टार्ट करेंगे, ठीक। जो असाइनमेंट्स हैं, एक और असाइनमेंट पेंडिंग है आपकी, वो मैं एक्स्ट्रा क्लास में आपको करवा दूंगा, ऑप्टिक ऑप्टिक का सारा काम एक्स्ट्रा में, सेमीकंडक्टर का सारा काम एक्स्ट्रा में रहेगा, ठीक। तो अभी अगर हम स्टार्ट करें विद आपका जिसको आप कॉम्पिटिशन बैच बोलते हो या मेन्स की तैयारी बोलते हो, तो उसके अंदर मैं आपको बता दूं कि आपके पास टाइम बहुत ज्यादा नहीं है, बहुत कम भी नहीं है, और घबराने की जरूरत नहीं है, पैनिक करने की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन इतना है कि अगर आपने एक हफ्ता खराब कर दिया तो बहुत पीछे हो जाओगे, क्योंकि अभी मुझे मालूम नहीं कि बोर्ड्स के पेपर जल्दी हो रहे हैं नहीं हो रहे, बहुत इन्फॉर्मेशन जो आ रही है कि बोर्ड्स के पेपर जल्दी हो रहे हैं ये हो रहा है, इन एनी केस जल्दी हो लेट हो मेरे को इतना मालूम है कि अगर आपकी 31 जनवरी तक प्लस वन कम्प्लीट नहीं हुई ना, चाहे पेपर में AIEEE का पेपर मेंस का पेपर में एक महीने का टाइम भी होगा ना, तो भी कुछ हो नहीं सकता, बहुत सिर्फ एक महीने में रिवीजन हो सकती है, आप सिर्फ इतना ज्यादा लगा लो 30 डेज भी अगर आपको मिल जाते हैं आफ्टर बोर्ड्स, जो कि है नहीं किसी के पास, नहीं है ना, 3 सब्जेक्ट हैं PCM 10-10 दिन ही है, 10 में से 5 50% तो आपने सोना ही है, दिन मीन्स हम रातें भी तो गिने हैं ना बीच में, 30 दिन क्यों गिन रहे हैं हम, 30 रातें भी तो हैं, तो वो तो एक तरीके से वेस्ट ही है, तो ओवरऑल तो कुछ कुछ घंटे ही आए ना आपके हाथ में, यानी कि ओवरऑल तो फिर इसके हाथ में 5 या 7 दिन ही आए इफेक्टिवली, ठीक, यानी कि इतना टाइम नहीं है। मैं हमेशा बोलता हूँ कि अगर आप, मैं बुक को लेके खड़ा होकर बोलना भी शुरू कर दूंगा ना, 3 किताबें जिसमें सिर्फ एक मॉडर्न एपीसी होगी तीनों की, एक आर डी शर्मा जो भी आप करते हो मैथ्स की, और एक ऑब्जेक्टिव बुक्स होंगी, पर कुछ नहीं करना, रामायण की तरह देख के बोलना है, 30 दिन में खत्म नहीं कर सकते, थक जाओगे, ब्रेक भी लोगे, तो मतलब सोचो कि अगर जिसने याद करना हो रिटेन करना हो तो उसके लिए कितना मुश्किल है, ठीक। तो वो जो टाइम है ना वो तो रिवीजन वाला टाइम ही होता है, एक बार जो जिसने अब कर लिया वो उस टाइम उसको रिवाइज कर सकते हैं, सिर्फ उसी के लिए वो दिन है, अदरवाइज जो एक बार गेम हार चुका उसके लिए तो बहुत मुश्किल है, मुश्किल मीन्स वो टॉप नहीं कर सकता, अपना रैंक इम्प्रूव जरूर कर सकता है कि अगर वो 2 लाख रैंक लेता है 1 लाख ले लेगा 80,000 आ जाएगा, बट सीट नहीं मिलेगी 80,000 में, इतना मेरे को पता है। तो अभी अगर हम स्टार्ट करते हैं तो अभी प्लान ये रहेगा कि लॉज ऑफ मोशन से स्टार्ट कर रहे हैं, लॉज वर्क और रोटेशनल, और उसके बाद जंप करेंगे SHM वेव्स पे, ठीक। वो इसलिए क्योंकि अभी आपके एग्जाम चल रहे हैं, आप एग्जाम दें, उसके बाद जैसे जैसे ये 10 या 15 दिन में कवर हो जाएगा उसके बाद हम SHM वेव में आएंगे, उस टाइम किसी के एग्जाम नहीं होंगे, आफ्टर 19 बहुत कम स्टूडेंट कोई है, बहुत कम है, एक आध था शायद, आप एक दो स्कूल है जो 19 के बाद एग्जाम दे रहे हैं, बट इन एनी केस चलो SHM वेव्स बहुत इंपॉर्टेंट है तो उसको उस पीरियड में करना चाहिए जिसमें हमारे पास खुला टाइम है करने के लिए, ठीक। तो मैं लॉज ऑफ मोशन से स्टार्ट करता हूँ। अब इसमें इस बैच में अगर आप ये कहो कि मैं सारा कुछ कर लूँ तो बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है, और मैं ये कहूँ मैं सब कुछ करा दूँ ये भी बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है, मैं एक 2 IIT के क्वेश्चन पकड़ के बैठ जाऊंगा, 1 घंटा खत्म नहीं होगा वो, और पता लगे कि मेरा एक लेक्चर खत्म हो गया। तो इसमें बेसिकली मुझे करना क्या है, मेरे को आपको वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस कर करके दिखाने हैं, ठीक। प्रैक्टिस मेरी है, ये घंटे मेरे हैं या आपके घंटे नहीं है, कि इस गलत फहमी मत रहना कि कॉम्पिटिशन की तैयारी होगी हमारी, मेरी हो गई आपकी नहीं हुई, ठीक। आपकी तैयारी शुरू होगी इस क्लास के बाद जब आप घर जाके प्रैक्टिस करोगे। अब इसके अंदर हमने उन क्वेश्चंस की तरफ बहुत ज्यादा नहीं जाना जो बहुत टाइम कंज्यूम करते हैं, टाइम मीन्स जो आपको मालूम है, कुछ क्वेश्चन तो देखते ही आपका मन बोल देगा कि अगर ये क्वेश्चन, ये जो क्वेश्चन है ये AIEEE या जो आपका मेंस का एग्जाम है या PMT का एग्जाम है इसमें आ ही नहीं सकता, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन होते हैं उसको प्लीज करने की जरूरत नहीं है, ठीक। तो मैं समझ सकता हूँ कि जो अच्छा स्टूडेंट होगा या जो बहुत प्रैक्टिस करने की इच्छा रखता है उसके लिए ना ये डिसीजन बड़ा मुश्किल होता है कि मैं इसको कैसे छोड़ दूँ, मतलब अगर ये आ गया तो मैं आउट हो जाऊंगा, तो ऐसा नहीं होता। कुछ क्वेश्चन जो बिल्कुल 100% पक्के हैं कि नहीं आने उसको छोड़ देना चाहिए, क्योंकि हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि 500 क्वेश्चन करें एक टॉपिक के ऊपर,
کر سکتے ہو تو بڑی اچھی بات، نہیں تو مشکل ہو جاتا ہے تھوڑا سا. دوسری چیز جو ہم نے ٹائپس زیادہ دیکھنی ہے، ٹائپس زیادہ دیکھنی ہے، اور ہم نے پریکٹس اس طریقے سے کرنی ہے کہ ایک ایک ٹائپ کا ایک ایک نیومیریکل ہمارے ہاتھ سے نکل جائے. ٹھیک. اور نیکسٹ جو چیز ہے، پلان بنانا بڑا ضروری ہے کسی بھی ٹیچر کے لیے اور کسی بھی اسٹوڈنٹ کے لیے. بنا پلان کے تو آپ بھول ہی جاؤ کہ آپ کا کچھ ہو جائے گا. تو اگر آپ نے ایک ڈیڈ لائن رکھی ہوئی ہے کہ ان ڈیٹس میں مجھ کو یہ کرنا ہی کرنا ہے، جتنا ہو گیا ٹھیک ہو گیا، چھوڑ دو اسے، اس کے بعد کوئی بات نہیں. یا اگر آپ نہیں چھوڑنا چاہتے، اگر کلاس میں نیکسٹ چیپٹر اسٹارٹ ہو گیا تو گو وتھ نیکسٹ چیپٹر، پھر پرانے چیپٹر کے لیے ٹائم نکال لو ایکسٹرا اور پرانے ٹاپک کو کور کرو. ایسے مت کرو کہ لاز آف موشن تو سر میرا کمپلیٹ ہی نہیں ہوا، آپ تو روٹیشن پہ پہنچ گئے. تو اگر میں روٹیشن پہ پہنچ گیا تو پھر آپ بھی روٹیشن کی ہی پریکٹس کرو گے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. آپ خود سمجھ سکتے ہو، میرا روٹیشن چل رہا ہے، آپ لاز آف موشن کر رہے ہو، پھر میں ویوز پہ آ گیا، آپ روٹیشن کر رہے ہو، وہ نا پھر مومنٹم بھی نہیں بنتا اور انٹرسٹ بھی نہیں بنتا سب سے بڑی بات کام کرنے کا. ٹھیک ہے نا. تو آپ نے سلیکٹو اسٹڈی ہی کرنی ہے، بہت زیادہ ہر چیز کو کھول کے نہیں بیٹھ جانا. اور آر این ڈی تو بالکل بھی نہیں کرنی. آر این ڈی بولتے ہیں کہ اسٹوڈنٹ کو بہت عادت ہوتی ہے جو اپنے کچھ اپنے خیالوں میں اپنے کہ اگر ایسا ہو جائے کوشچن بنانے شروع کر دیتے ہیں تو پھر ایسا اس طریقے سے کیسے ہوگا. اتنا ٹائم ہی نہیں آپ کے پاس، آپ کے پاس تو ڈیڑھ مہینہ گن کے ہیں. ایک دو اسٹوڈنٹس ہیں، میں نام تو اس بیچ میں نہیں ہے، ٹھیک ہے، ایک دو اسٹوڈنٹ میرے پاس ایسے بہت زیادہ ہیں پلس ون میں زیادہ، جو اپنے فنکشنز بنا کے کوشچن کو پسند کرتے ہیں کرنا کہ چلو اپنا فنکشن بنا کے. ہم آر آئی ٹی کرنے کا ٹائم کس کے پاس ہے؟ پلس ون کا بچہ کرے، اس کا تو ٹائم ہی ٹائم ہے، جتنا مرضی کرے. آپ پلس ٹو کے اندر جو مرضی آر آئی ٹی کرتے رہو، ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کرو، نئے نئے میتھڈ نکالو، کوئی بات نہیں. بٹ ابھی اپنے پاس صرف فٹافٹ کام کرنے کا صرف ٹائم ہے. اور میں میرا جو طریقہ ہوگا وہ کچھ ایسا ہوگا، میرا طریقہ یہ ہوگا کہ میں آپ کو کام زیادہ دوں گا اور خود آپ کو ٹائپ سے زیادہ کرواؤں گا. دیکھو مین پرابلم پلس ون کی ہوتی ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں. جب ہم پلس ون کر رہے ہوتے ہیں نا تو جیسے لاز آف موشن چل رہے ہیں، میں آبجیکٹو بکس اٹھاتا ہوں، اس میں نا مسلینیس ٹاپکس آنے شروع ہو جاتے ہیں. آج ہم نے پولیس کے کوشچن کیے، پولی میرے کو آ گئی، میں گھر گیا، دیکھا مومنٹم کنزرویشن بیچ میں آ گیا، میرا مومنٹم بریک ہو گیا، کیونکہ مومنٹم تو میرے کو آتا ہی نہیں، تو میں نے چھوڑ دیا، میرے سے ہو نہیں رہا. پھر چلو ایک مومنٹم کنزرویشن ہو گیا، پھر تیسرا کوشچن پروجیکٹائل اور مومنٹم کنزرویشن ہو گیا، یا چوتھا کوشچن انرجی کنزرویشن ہو گیا، اب پانچواں کوشچن اسپرنگ کا آ گیا. تو اس ٹائم یہ سمجھ نہیں آتا کہ کلاس میں تو کچھ چل رہا تھا اور آبجیکٹو بکس کچھ بول رہی ہیں، تو ایسا لگتا ہے کہ ہمیشہ فزکس نہیں آ رہی. ٹھیک. کیسے کرواؤں گا میں آپ کو بتاتا ہوں. میں آبجیکٹو کوشچنز کی آپ کو لسٹ بتاتا ہوں، جیسے جو آبجیکٹو بکس میں کوشچنز گیون ہیں، جیسے میرے پاس ایک کچھ میتھڈز، کچھ اپنے ایکسپیرینس سے لسٹ بنائی ہوئی ہے کوشچنز کی، ایسی بات نہیں ہے، میں آپ کی لسٹ تیار کروا دوں گا. جیسے میرے پاس ایک لسٹ بنی ہوئی ہے مومنٹم کنزرویشن کی، مومنٹم کنزرویشن کی جو ٹائپ آف کوشچن ہے وہ 16 ٹائپ کے کوشچنز ہیں جو صرف مومنٹم کنزرویشن کے اندر ہیں. 16 ٹائپ کے کوشچن بہت ہوتے ہیں صرف ایک مومنٹم کنزرویشن پہ، ایم ون وی ون ایم ٹو وی ٹو پہ. تو اس طریقے سے مومنٹم کنزرویشن کی الگ لسٹ ہے، انرجی کنزرویشن کی الگ لسٹ ہے، پروجیکٹائل کے کوشچنز کی الگ لسٹ ہے، اسپرنگ کے کوشچنز کی صرف اسپرنگ کے کوشچنز کی ہی لسٹ ہے. تو اس طریقے سے کرواؤں گا تاکہ جب آپ کے سامنے اسپرنگ کا کوشچن آئے گا تو اس لسٹ میں سے میچ کرے گا کرے گا. اب سارے ٹائپ آف کوشچنز کروانے کی کوشش کروں گا جو آئے ہوئے ہیں، اور جو کیٹیگرائز ہو جائے گا، کیٹیگرائزیشن ہو جائے گی کہ اس ٹاپک کے اتنے کوشچنز آئے ہوئے ہیں، تاکہ آپ کے لیے کانسیپٹ سمجھنا اور آسان ہو جائے. اور جب ہم مومنٹم کنزرویشن کریں تو اس میں انرجی بیچ میں نہ آئے، ٹھیک، تاکہ مومنٹم کا کانسیپٹ اچھے سے سمجھ آئے. ٹھیک ہے. تو ابھی میں لاز آف موشن سے اسٹارٹ کرنے سے بھی پہلے تھوڑا سا، اتنا بک لیٹ میرے پاس نہیں ہے آج، بک لیٹ آپ کو منڈے کو ہی ملے گی اور نیکسٹ ٹائم نیکسٹ کلاس میں ملے گی. آج کا کام چل جائے گا بنا بک لیٹ کے، کوئی خاص دو چار کوشچن نہیں ہونے آج. تو ابھی آج مجھے کیا کرنا ہے، میں اسٹارٹ کرتا ہوں پلس ون سے. پلس ون میں جب آپ فرسٹ ٹائم آئے تھے تو یونٹس چیپٹر آپ کو کروایا گیا تھا، جو کہ میں نہیں کروا رہا ابھی، ضرورت بھی نہیں ہے میرے خیال سے.
دوسرا جو چیپٹر تھا تو ایررز کا چیپٹر تھا, میں اس کو بھی نہیں کروا رہا. یہ چیپٹرز اینڈ میں ہوں گے, اگر ضرورت پڑے گی تو بالکل آخری لیکچر جو ہوگا وہ اس کے اوپر ہوگا. اور نیکسٹ جو اس کے بعد چیپٹر تھا وہ تھا آپ کا موشن ان ونڈنگ, موشن ان ونڈنگ. اب سب سے بڑی بات کہ جو آپ کا اگر آپ پرانا پیٹرن دیکھو اے ٹرپلی کا, کیونکہ مینز مونز مطلب اسٹارٹ ہو رہا ہے آپ کے ساتھ ہی, آپ کو کچھ نہیں پتا کیا ہوگا, بٹ مجھے اتنا پتا ہے کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے آپ کا لیول تو وہی رہے گا. اے ٹرپلی مینز اے ٹرپلی, نام چینج کرنے سے کچھ اور چیز چینج ہوگی نہیں. 30 کوشچن میرے خیال سے آتے ہوتے ہیں اگر آپ اے ٹرپلی کی بات کرو. 30 کوشچنس کے اندر پچھلے 3 سال کا ریکارڈ ہے یہ. ایک لاجک گیٹ کا کوشچن ضرور آ رہا ہے, میں نے بتایا تھا آپ کو, آپ چیک کرنا. اور دوسرا کوشچن ورنیئر کیلیپر کو میجر کرنے کا ضرور آ رہا ہے. تو دو کوشچن تو آپ کیسے نکل گئے, فزکس تو ابھی اسٹارٹ ہی نہیں ہوئی. ٹھیک, اگر دیکھا جائے, اگر آپ ویسے دیکھو کہ پورا سال ہم روٹیشن موشن یہ وہ آتے ہیں, میں یہ نہیں کہتا آتے نہیں, بٹ کچھ کچھ ایسے ٹاپکس بھی آتے ہیں جو نارملی ہم روٹین میں اسٹڈی نہیں کرتے. ایک لیکچر آپ کو اس میں کنزیوم ہو جائے گا, پریکٹیکل ایکسپیریمنٹ کے کوشچنز ہیں, یا تو ریزونینس ٹیوب کے اوپر کوشچنز آتے ہیں جو آپ نے پلس ون میں نہیں اسٹڈی کی ہوئی, ریزونینس ٹیوب کیسے کام کرتی ہے. ہاں لیب میں ایکسپیریمنٹ ہوتا ہے جو کافی لوگوں کو سمجھ نہیں بھی آتا, وہ پتہ نہیں ٹیوننگ فوک لیتے ہیں اس پہ مارتے ہیں پھر پتہ نہیں کیا ہوتا ہے, پانی پونی گرتے ہیں, لیکن اس کے اوپر پریکٹیکل کوشچن آتا ہے. ایک وہ کوشچن اور ایک ورنیئر کیلیبر کا کوشچن, ان میں سے کوشچن آتے ہیں. یہ لیکچر بھی سب سے اینڈ میں ہوگا, وہ اس لیے کیونکہ روٹین کرنے والا کوشچن نہیں ہے, پریکٹس نہیں ہوگی, جتنی لیٹ کریں گے اتنا ہی ہمیں یاد رہے گا, تو اس لیے اس کو اینڈ میں رکھیں گے. ابھی ہم اسٹارٹ کرتے ہیں موشن ان ون ڈی کے انٹروڈکشن سے. موشن ان ون ڈی میں ہم نے کیا اسٹڈی کیا تھا, دو ٹائپ کی موشنز ہیں, ایک موشن جس کو آپ یونیفارم موشن بولتے ہو, ایک موشن جس کو آپ نان یونیفارم موشن بولتے ہو. یونیفارم موشن از اے موشن جس میں ویلوسٹی کی ویلیو ہمیشہ کیا رہتی ہے, کانسٹنٹ. اور نان یونیفارم موشن مینز جس میں ویلوسٹی کی ویلیو کانسٹنٹ نہیں ہوتی. یہ بھی کلیئر ہے, کوئی ڈاؤٹ اس میں؟ اگر ویلوسٹی کانسٹنٹ نہیں ہے, یا تو انکریز ہو رہی ہے یا پھر ڈیکریز ہو رہی ہے. اگر انکریز ہو رہی ہے تو سمجھو باڈی کے اندر کیا ہے, ایکسلریشن. اگر ڈیکریز ہو رہی ہے تو اس کیس میں ایکسلریشن نیگیٹو, یعنی کہ کیا ہوگی, ریٹارڈیشن. یہ پوائنٹ بھی کلیئر ہے؟ تو ایسی موشن کو بولتے ہیں ایکسلریٹڈ موشن یا نان یونیفارم موشن. ایسی موشن کو بولتے ہیں یونیفارم موشن. تو یونیفارم موشن, نان یونیفارم موشن. جب بھی باڈی یونیفارم موشن میں ہوگی, تو مان لو کوئی باڈی یہاں سے یہاں آ گئی ود اے ویلوسٹی آف وی کورنگ اے ڈسٹینس آف ایس ان ٹائم ٹی. جب ویلوسٹی کانسٹنٹ ہے تو آپ نے ایک ہی اکویشن لگا دی ہے, ایس از اکول ٹو وی انٹو ٹی, اسٹینڈرڈ اکویشن ہے. تب جب ویلوسٹی کیا ہوگی, یونیفارم. جب ویلوسٹی یونیفارم نہیں ہوگی تو آپ نے اب تینوں میں سے کوئی اکویشن لگا سکتے ہو, ایس از یو ٹی پلس ہاف اے ٹی اسکوائر, یا وی اسکوائر مائنس یو اسکوائر 2as v is equal to u plus at. ٹھیک ہے, یہاں تک تینوں کے اندر ایک ٹرم آ رہی ہے جس کو a بولتے ہیں, acceleration. یہ بھی کلیئر ہے؟ ٹھیک ہے, نیکسٹ. یہ میں اس لیے کروا رہا ہوں کیونکہ آپ کوئی بھی چیپٹر کرو گے اس میں کچھ بھی ہو سکتا ہے, یونیفارم موشن بھی اور نان یونیفارم. باڈی نے تو موو کرنا ہی کرنا ہے نا, تو اگر باڈی نے موو کرنا ہے تو وہ کیسے موو کر سکتی ہے؟ تو یہ ان چیزوں کے بیسکس تو آپ کو پتا ہونے چاہیے. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد ہم نے اسٹڈی کیا تھا موشن ان 2D, یا پھر جس کو آپ ویکٹرز بولتے تھے. اور ویکٹرز کا کانسیپٹ بھی بڑا بیسک کانسیپٹ ہے, اتنا سب کو معلوم ہوگا ویکٹر میں کمپوننٹس بنتے ہیں, تو میرے کو اتنا ہی چاہیے. جو کور ویکٹرز ہیں وہ اینڈ میں دیکھیں گے اس کو کیسے کرنا ہے. اور موشن ان 1D کے اندر ہم نے ایک پروجیکٹائل کا ٹاپک بھی کیا تھا کہ اگر میں کسی بھی پروجیکٹائل کو وی ویلوسٹی سے پروجیکٹ کرتا ہوں ہوریزونٹلی, تو وہ پروجیکٹائل پیرابولک پاتھ فالو کرے گا. کیا ہم نے اسٹڈی؟ تو اب پرابلم یہ ہے کہ یہ جو موشن دکھائی گئی ہے, دس از موشن ان 2D, دس از ناٹ موشن ان 1D, دس از موشن ان 2D, جس میں وائی کے لانگ ڈسپلیسمنٹ وائی ہے اور اس کے لانگ ڈسپلیسمنٹ ایکس ہے. یاد ہے, کلیئر ہے؟ تو اس کے اندر جو انیشیل ورٹیکل ویلوسٹی ہے باڈی کی وہ زیرو ہے, کیونکہ باڈی کو کیسے پھینکا گیا تھا, ہوریزونٹلی, ورٹیکلی نہیں پھینکا گیا تھا. تو انیشیل ورٹیکل ویلوسٹی کیا لی جاتی ہے ایسے کیس میں, زیرو. تو اس میں اگر میں پوچھوں کتنی ڈسپلیسمنٹس ہیں, تو آپ مجھے بولو گے اس میں دو ڈسپلیسمنٹس ہیں, ایک ایکس کے الانگ اور ایک وائی کے الانگ. تو اگر میں بولوں گا کہ ایکس کے الانگ کیا
بنے گی, کیا ایکویشن ہوگی. تو یاد رہے ایکس کے لانگ ایکس ایکسس کے کبھی چینج نہیں ہوتی, وہ اتنی چینج نہیں ہوتی, کیونکہ کسی بھی باڈی میں ایکسلریشن جنریٹ کرنے کے لیے فورس چاہیے. ورٹیکل ویلوسٹی شروع میں تو زیرو تھی, لیکن بعد میں انکریز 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 اور انکریز ہوتی جائے گی, اینڈ انکریز ہی ہوتی جائے گی. کیوں؟ کیونکہ دیر از سم ایکسلریشن ڈیو ٹو گریویٹی. ارتھ کھینچ رہی ہے, ارتھ کھینچ رہی ہے تو ویلوسٹی کی ویلو کیا ہو رہی ہے؟ انکریز ہو رہی ہے. تو وائی میں ویلوسٹی چینج ہو رہی ہے, ایکس میں ویلوسٹی چینج نہیں ہوگی, بیکاز ایکس ایکسس کے الانگ دیر از نو گریویٹیشنل فورس. یہاں تک کلیئر ہے؟ تو ایکس کے الانگ جو اکویشن لگے گی, کیونکہ ایکس کے الانگ ہم یہ بول سکتے ہیں ویلوسٹی از کانسٹنٹ, تو ایک اکویشن لگ سکتی ہے ایس از اکول ٹو وی ٹی, ایس کی جگہ ایکس, وی انٹو ٹی. ٹھیک ہے, تو پروجیکٹائل کے کیس میں جب بھی کوشچن پروجیکٹائل کا آئے گا, ویلوسٹی ہوریزونٹل میں کیا رہے گی؟ کانسٹنٹ رہے گی. تو آپ نے اکویشن ایک ہی اپلائی کرنی ہے, ایکس از اکول ٹو وی ٹی. لیکن اگر میں اکویشن وائی ایکسس کے الانگ یوز کروں, تو وائی کے الانگ جو اکویشن بنے گی دیٹ ول بی ایکول ٹو واٹ؟ ایس از اکول ٹو یو ٹی پلس ہاف اے ٹی اسکوائر, ایس کی جگہ وائی, زیرو ہاف جی ٹی اسکوائر. یہ کوئی نمبریکل نہیں ہے, بس یہ ایک میتھڈ ہے کہ اس طریقے سے یو کین سالو یور کوشچن. ان دو اکویشن سے آپ کا کوشچن سالو ہوگا. یاد رکھ بھی کلیئر ہے, کیونکہ پروجیکٹائل ایسی چیز ہے کہیں پہ بھی آ جائے گی, کہیں پر بھی آئے گی پروجیکٹائل. تو کم سے کم آپ کو یہ تو بیسکس تو معلوم ہونے چاہیے کہ پروجیکٹائل میں کب کون سی اکویشن لگانی ہے. یہ بھی کلیئر ہے. نیکسٹ جو ہے, اگر پروجیکٹائل کو ایسے نہ پھینکنے کی بجائے ایسے پھینکا جائے ود ویلوسٹی آف وی ایٹ این اینگل آف تھیٹا, تو پیرابولک پاتھ فالو کرے گا پروجیکٹائل. تو پیرابولک پاتھ میں اس کے ویلوسٹی کے دو کمپونیٹ ہوں گے, وی کوس تھیٹا اور ورٹیکل میں وی سائن تھیٹا. اور کیونکہ پھر سے ہوریزونٹل میں ویلوسٹی چینج نہیں ہوتی, تو ہوریزونٹل میں وی کوس تھیٹا, وی کوس تھیٹا, وی کوس تھیٹا, وی کوس تھیٹا اینڈ وی کوس تھیٹا. ہر پوائنٹ پر ویلوسٹی کی ویلیو ول بی وی کوس تھیٹا. ورٹیکل میں وی سائن تھیٹا, وی سائن تھیٹا, ورٹیکل میں ویلوسٹی کی ویلیو ڈیکریز ہوگی تو وی سائن تھیٹا, پھر ڈیکریز ہو گئی, پھر اور ڈیکریز ہو گئی, پھر اور ڈیکریز ہو گئی, اور ٹاپ موسٹ پوائنٹ پر زیرو, پھر انکریز ہو گئی, اور پھر اور انکریز ہو گئی, اور انکریز ہو گئی, اور انکریز ہو گئی. تو اس طریقے سے آپ کا جو پروجیکٹائل ہے وہ موو کرتا ہے, پر ہوریزونٹل میں ویلوسٹی کبھی چینج نہیں ہوتی. یہاں تک کلیئر ہے؟ کوئی ڈاؤٹ اس میں؟ یہ بھی کلیئر ہے. اب فائنلی اس کے بعد, مطلب یہاں تک یہ چیزیں تو کم سے کم ایسی چیزیں ہیں جو پتا ہونی ہی چاہیے, اس کے بنا آپ کا کام نہیں چل سکتا. ٹھیک, اب میں سیدھا سٹارٹ کرتا ہوں آپ کا جو چیپٹر ہے جس کو بولتے ہیں لاز آف موشن. دیکھو ایک چیز سمجھو, اب اپنے پروفس آپ کو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اب کہیں دیکھنے بیٹھ جاؤ کہ یہ پروف کہاں سے آ رہا ہے. میں کوشش کروں گا کہ ہر چیز کو جہاں پروف ہو سکے کر دیں گے, جن نہیں ہو سکے تو فیکٹس ہی یاد کرنے پڑیں گے آپ کو اس میں. مطلب اتنا ٹائم نہیں نا کہ آپ اندر جا جا کے دیکھو کہ اس میں یہ چیز کیسے ہو گئی. تو میتھمیٹکلی دیکھنے کی ضرورت نہیں, ویسے جو تھیوری میں کرواؤں گا مور دین سفیشینٹ ہوگی, اس کے بیچ میں سے کوشچنز آئیں گے. تو لاز آف موشن کے اندر ہمیشہ یہ جو چیپٹر اسٹارٹ ہوگا وہ نیوٹن کے لا سے اسٹارٹ ہوگا. نیوٹن کے لا کے اکارڈنگلی کیا ہوگا؟ اکارڈنگ ٹو نیوٹن لا, فرسٹ لا, سیکنڈ لا اینڈ تھرڈ لا. اکارڈنگ ٹو فرسٹ لا ہم نے کیا اسٹڈی کیا کہ اگر کوئی باڈی ریسٹ پہ ہے تو وہ ریسٹ پہ رہے گی, اور اگر کوئی باڈی موشن میں ہے تو وہ موشن میں رہے گی جب تک میں اس کے اوپر کیا نہیں لگاؤں گا, ایکسٹرنل فورس. سیکنڈ لا کے اکارڈنگلی اگر باڈی یہاں سے یہاں آ گئی, انیشیل ویلوسٹی باڈی کی یو تھی, فائنل ویلوسٹی باڈی کی وی تھی. انیشیل ویلوسٹی یو ہے, فائنل ویلوسٹی وی ہے, تو اس کے اس کا ماس ایم, اس کا ایم یو ہے, فائنل مومنٹم. ٹھیک ہے یہاں تک؟ تو چینج ان مومنٹم, چینج ان مومنٹم ہے. تو جو اپنے آپ تو یو سے وی نہیں ہوئی نا, آپ نے آبویسلی اس باڈی کے اوپر کیا لگایا ہوگا, فورس کی ویلیو لگائی ہوگی. تو نیوٹن کا سیکنڈ لا سیز دیٹ فورس از پرپورشنل ٹو ریٹ آف چینج آف مومنٹم. ریٹ آف چینج آف مومنٹم کا مطلب چینج ان مومنٹم اپون کتنی دیر میں مومنٹم چینج ہوا, ڈی وی بائی ڈی ٹی. یہاں پر کانسٹنٹ F is equal to dp by dt. یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. ٹھیک ہے یہاں تک؟ اب اس میں کیوں F کی ویلیو میں نے کیا بتائی, dp divided by dt
F is equal to d by dt of P. P का मतलब मास into constant है. D by of velocity V mass into dv by dt क्या होती है? Acceleration A. तो ये सुना होगा force is mass into acceleration. ये न्यूटन के सेकेंड लॉ का एग्जाम्पल है. मतलब सेकेंड लॉ एग्जैक्टली है क्या, वो इसी के अकॉर्डिंगली है. वेयर फोर्स का मतलब होता है नेट फोर्स. नेट फोर्स ऑफ द बॉडी इज टोटल मास ऑफ द बॉडी इनटू एक्सेलेरेशन ऑफ अ बॉडी. ये नेट का मतलब क्या है? फॉर एग्जांपल अगर एक बॉडी है, 10 जी की बॉडी है, 8 न्यूटन फोर्स है, तब क्या करोगे? 8 इज इक्वल टू 10 इनटू ए, आप ए निकाल लोगे आंसर. अब सपोज करो 10 केजी की बॉडी है, 10 यहां से 10 न्यूटन फोर्स है, यहां से 2 न्यूटन फोर्स है, तो अगर मैं कहूं एक्सेलेरेशन निकालो तो आप इसमें क्या निकालोगे? नेट फोर्स. नेट फोर्स का मतलब बड़ी फोर्स माइनस छोटी फोर्स इज इक्वल टू मास इनटू एक्सेलेरेशन. यहां से ए कैन बी कैलकुलेटेड. कोई डाउट इसमें? ये भी क्लियर है? तो ए की वैल्यू आ जाएगी. तो ये आपका न्यूटन का सेकंड लॉ है. नेक्स्ट है थर्ड लॉ, विच स्टेट्स दैट एक्शन एंड रिएक्शन आर इक्वल एंड ऑपोजिट. ये तो कोई करने की जरूरत ही नहीं है. ठीक है यहां तक? नेक्स्ट जो आपका कॉन्सेप्ट होता है न्यूटन के लॉ के बाद वो है एनर्शिया का. एनर्शिया क्योंकि न्यूटन का फर्स्ट लॉ का बाय प्रोडक्ट है और कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है. एनर्शिया तीन टाइप का है. पहले एनर्शिया की डेफिनेशन क्या है? एनर्शिया है कि दिस इज बेसिकली इन एबिलिटी ऑफ अ बॉडी कि कोई बॉडी अपनी स्टेट जो भी है वो चेंज नहीं कर सकती जब तक उसके ऊपर फोर्स ना लगाई जाए. रुकी हुई बॉडी चल नहीं सकती, चलती हुई बॉडी रुक नहीं सकती जब तक उसके ऊपर फोर्स ना लगाई जाए. अब एनर्शिया इससे भी थोड़ा सा ज्यादा है. कैसे? एक बॉडी थी, ये चल नहीं सक रही, फ्रिक्शन तो है ही नहीं. फ्रिक्शन आज के लेक्चर में कोई फ्रिक्शन है ही नहीं, छोड़ दो. अगर कोई बॉडी चल नहीं सकती और 10 केजी की बॉडी है, मैं इसके ऊपर एफ फोर्स लगाता हूं इसको चलाने के लिए. मान लो मैंने इसके ऊपर 8 न्यूटन लगाई, कम से कम मीन्स कोई भी फोर्स लगा दी 8 न्यूटन इसको चलाने के लिए. ठीक. अब मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर सपोज करो कि अगर 10 केजी बॉडी की जगह 1000 केजी की बॉडी है, इसको ए एक्सेलेरेशन प्रोड्यूस करवाने के लिए, जो इसमें प्रोड्यूस करवाई गई थी, इसमें एक्सेलेरेशन प्रोड्यूस करवाने के लिए फोर्स की वैल्यू डिफरेंट लगानी पड़ेगी. फोर्स की वैल्यू सेम नहीं होगी क्योंकि मास क्या हो गया? चेंज हो गया. या अगर डेली लाइफ में देखें, अगर किसी का मास बहुत ज्यादा है बॉडी का तो उसको हिलाना बड़ा मुश्किल है. जिसका मास कम है उसका हिलाना बड़ा आसान है. ठीक. तो हम बोलते हैं कि इनर्शिया ऑफ रेस्ट, जो बॉडी हेवी बॉडी है इनर्शिया ऑफ रेस्ट उसका ज्यादा है और हल्की बॉडी का इनर्शिया ऑफ रेस्ट कम है. तो व्हाट इज मेजर ऑफ इनर्शिया? हम बोलते हैं मास. तो जितना ज्यादा एनर्शिया समझो उतना ही ज्यादा मास. ठीक हो गया. तो मास के साथ एनर्शिया ऑफ रेस्ट एसोसिएटेड है. जितना ज्यादा मास होगा एनर्शिया ऑफ रेस्ट की वैल्यू भी उतनी ही ज्यादा होगी. वैसे एनर्शिया ऑफ रेस्ट तो इनएबिलिटी है, बट हाँ अगर एनर्शिया को किसी टर्म से मेजर किया जाए न्यूमेरिकली तो वो मास ही होगा. अब यही चीज आगे जाके, क्योंकि जब प्लस वन में थे तो कोई बताता नहीं था क्योंकि रोटेशनल मोशन बहुत दूर होता था, क्योंकि आपने थोड़ा सा आपको आइडिया है रोटेशनल का. तो मुझे एक चीज बताओ कि अगर दो तरीके की मोशन है, एक मोशन है लीनियर और एक मोशन है रोटेशनल की, रोटेशनल मोशन और लीनियर मोशन. लीनियर मोशन मीन्स मूविंग इन अ स्ट्रेट लाइन, रोटेशनल मोशन मीन्स मेरे को एक स्क्वायर को घुमाना है. अब मैंने आपको एक चीज बताई कि इसका मास m है, इसका मास m है, बात खत्म. चाहे ट्रक है, चाहे कार है, चाहे कुछ भी है, हमने कोई भी बॉडी लीनियर मोशन में ली तो मास की वैल्यू एक पॉइंट पे ली, जिसको पॉइंट मास बोलते हैं. लेकिन जब हम चीजों को घुमाते हैं वहां भी इनर्शिया आना चाहिए. तो मान लो एक बॉडी है 10 केजी की बॉडी है, ये स्फीयर है और सेम यहां पर एक क्यूब है 10 केजी का. इसको घुमाना आसान है, घुमाना है, हिलाना नहीं. स्फीयर को हिलाना आसान है. ठीक हो गया, घुमाना आसान है स्फीयर को. अब सपोज करो मैं अगर ऐसे बोल दूं कि 10 केजी का स्फीयर नहीं है, 1000 केजी का स्फीयर है, इसको घुमाना है और 10 केजी के क्यूब को घुमाना है. किसको घुमाना आसान है? स्फीयर को. ठीक है, एक और जीरो लगा लो, भारी कर लो, अभी भी स्फीयर, एक और जीरो लगा लो. अब बताओ आंसर. क्यूब. ठीक, अभी भी स्फीयर है.
ٹھیک ہے پھر بلڈوزر ہی چلے جاتے ہیں, بلڈوزر کے اس کے اس کو اسفیئر کو گھما کے دکھاؤ, اس کے ویل کو گھما کے دکھانا, اور میں دوسرے اسٹوڈنٹ کو ایک اینٹ دوں گا کیوبوائڈ, ایک اینٹ کو گھما کے دکھاؤ. اب ٹھیک ہے, یعنی کہ شیپ تو میٹر کرتی ہے پر ایک لمٹ تک نا, یہ تھوڑی نہیں کہ جتنا مرضی ماس گھمایا جا سکتا ہے, یعنی کہ شیپ تو میٹر کرتی کرتی ہے, ساتھ میں ایک میٹر کرتی ہے وہ کیا ہے ماس. لیکن لینئر موشن میں صرف کیا میٹر کرتا ہے, کیونکہ اس کو صرف سلائڈ کروانا ہے, اس کو گھمانا ہے. تو کمبینیشن آف شیپ اینڈ ماس کو ہم بول دیتے ہیں مومنٹ آف انرشیا. ٹھیک, تو یہ چیز اس میں ہم ڈسکس کریں گے مومنٹ آف انرشیا میں, بٹ آئیڈیا کلیئر ہے. تو جہاں پر شیپس بھی آ جاتی ہیں وہاں مومنٹ آف انرشیا ورڈ ہو جاتا ہے, جہاں صرف ماس ہے وہاں پر انرشیا ورڈ یوز ہوگا. ٹھیک ہے یہاں تک, بٹ کیونکہ پرابلم یہ ہے کہ جب ہم مومنٹ آف انرشیا پہ جاتے ہیں ہم انرشیا بھول جاتے ہیں, کیونکہ اب آپ اس سٹیٹ میں ہو کہ آپ دونوں چیزوں کو دیکھ سکتے ہو. اور یہ بھی ایک چیز میں بتا دوں کہ روٹیشنل موشن کے اندر کچھ بھی نہیں ہے, روٹیشنل موشن ان لوگوں کو بہت آرام سے آ جائے گا جن کو لاز آف موشن ہے, جن کو ورک انرجی پار آ جائے گا, کچھ بھی نہیں اس میں اندر کرنا ہوتا. تو ساتھ ساتھ بتاتا بھی رہوں گا, کمپیئر بھی کرتا رہوں گا, تاکہ جب روٹیشن میں پہنچیں گے تو زیادہ ایفرٹ نہ لگے, آپ کو آدھی چیزیں اپنے آپ ہی آ جائیں. ٹھیک ہے, تو ابھی واپس آ جاتے ہیں اپنے نیکسٹ کانسیپٹ پہ. ابھی ہم نے کیا کیا, انرشیا, انرشیا آف ریسٹ کیا. اب ایک ہوتا ہے انرشیا آف موشن. انرشیا آف موشن کے اکارڈنگلی کوئی باڈی اگر موشن میں, تو موشن میں ہی رہے گی جب تک میں اس کے اوپر فورس نہیں لگاتا. اور انرشیا آف ڈائریکشن کے اکارڈنگلی دنیا میں کوئی باڈی اپنی ڈائریکشن خود سے چینج نہیں کر سکتی. اگر آپ ڈائریکشن چینج کروانا چاہتے ہو تو اس میں اس کیس میں آپ کو کیا لگانی پڑے گی, فورس. تو آپ فورس لگاؤ گے تو باڈی کی ڈائریکشن چینج ہوگی, اگر آپ فورس نہیں لگاؤ گے تو کوئی باڈی کی ڈائریکشن چینج نہیں ہوگی, اس فورس کو بولتے ہیں سینٹریپیٹل فورس. یاد ہے, کلیئر ہے. ٹھیک, اور نیکسٹ ہم نے ٹرم جو سیکھی تھی وہ مومنٹم تھا. میں کنزرویشن آف مومنٹم کی بات نہیں کر رہا, مومنٹم مومنٹم کا مطلب ہوتا ہے ماس انٹو ویلوسٹی. اور جو نیکسٹ ٹرم تھی اس کو بولتے ہیں امپلس. امپلس کا مطلب ہوتا ہے فورس انٹو ٹائم. فورس انٹو ٹائم مینس ایک باڈی پہ کتنے فورس لگی, کتنے ٹائم کی لگی. اور ایک اور چیز, امپلس کے دو فارمولاز ہوتے ہیں. امپلس کا ایک اور فارمولا ہے جس کو بولتے ہیں چینج ان مومنٹم. چینج ان مومنٹم فور امپلس کی جو بڑی فیمس اپلیکیشن ہے, کہ کوئی اگر کیچ کرنا چاہتا ہے کسی بال کو تو وہ اپنے ہاتھوں کو پیچھے کر لیتا ہے, کیونکہ وہ ٹائم بڑھا دیتا ہے کیچ کرنے کا, تاکہ فورس کی ویلیو اس کے اوپر کم لگے, کم لگے, کیونکہ امپلس کانسٹنٹ ہوتا ہے نا جب کیچ کرتے ہیں بال. تو اگر ٹائم بڑھا دو گے تو فورس کی ویلیو کیا لگے گی, اس کے اوپر کم لگے گی. یہ پوائنٹ بھی کلیئر ہے. ٹھیک ہے, یہاں تک. نیکسٹ ہے, امپلس کے بعد ہماری جو جو اسٹرنگ والے کوشچن, بڑے فیمس کوشچن تھے اسٹرنگس والے, تو ان کوشچنس کو ایک بار اگر ہم سٹارٹ کریں. تو سٹرنگز کے کیس میں ہم نے کیا کیا تھا کہ سپوز کرو کنیکٹڈ موشن بولتے ہیں اسے, کنیکٹڈ موشن کے کوشچنز ہیں. ایک باڈی ہے جس کا ماس ایم ون ہے اور ایک باڈی ہے جس کا ماس ایم ٹو ہے, اور میں اس پورے سسٹم کو کھینچ رہا ہوں ود فورس آف ایف. ٹھیک ہے, یہاں تک. اور جو سٹرنگ ہے, یہ مطلب گراؤنڈ ہے, یہ تو جب میں اس کو کھینچ رہا ہوں تو اس کیس میں کیا ہوگا, اس کیس میں سٹرنگ میں کیا آ جائے گی, ٹینشن ٹی آ جائے گی. اور ٹینشن مینز فورس. اب یہ فورس کہاں سے آ رہی ہے, دیکھو جب میں فورس ایم ٹو پہ لگا رہا ہوں تو ایم ٹو نے ایم ون کو کھینچا, ایم ٹو نے ایم ون کو کھینچا ود اے فورس آف ٹی, تو ایم ون نے بھی ایم ٹو کو کھینچا ود اے فورس آف ٹی, بیکاز ایکشن اینڈ ریئیکشن آر ایکول اینڈ اپوزٹ. تو ریئیکشن ملے گا ایکشن کا, تو اس لیے ٹینشن ہمیشہ کس میں ایگزٹ کرتی ہے, پیئرز میں ایگزٹ کرتی ہے, ٹی این ٹی. یہاں تک بھی کلیئر ہے. نیکسٹ, اس کے اندر اس کو اگر سالو کرنا ہے, اور مان لو سسٹم موو کر رہا ہے ود این ایکسلریشن آف اے, تو اس کیس میں آپ کو فری باڈی ڈائیگرام ڈرا کرنا پڑتا ہے. اینڈ اکارڈنگ ٹو فری باڈی ڈائیگرام, سپوز اگر میں ایم ٹو کا ایک فری باڈی ڈائیگرام بناؤں, ایم ٹو کے رائٹ کی طرف فورس کتنی ہے, ایف
और M2 के लेफ्ट की तरफ फोर्स कितनी है T, और अगर M1 का डायग्राम बनाया जाए M1 के राइट की तरफ फोर्स कितनी है T। तो फ्री बॉडी डायग्राम का मतलब ये होता है कि इसके लेफ्ट और राइट और ऊपर नीचे कितनी साइमल्टेनियसली फोर्सेस एक्ट कर रही है वो फ्री बॉडी डायग्राम है। तो अब क्योंकि ये भी आगे जा रहा है विद एन एक्सेलरेशन ऑफ A, ये भी आगे जा रहा है विद एन एक्सेलरेशन ऑफ A, तो इस केस में अगर ये आगे जा रहा है तो F बड़ा होगा और T छोटा होगा। तो नेट फोर्स इज F माइनस T इज मास इनटू एक्सेलरेशन, और इसके लिए T इज इक्वल टू M1 इनटू एक्सेलरेशन। ठीक हो गया, इक्वेशंस क्लियर है। इन दोनों को साइमल्टेनियसली ऐड कर दो, सॉल्व कर लो, तो F की वैल्यू वही आ जाएगी M1 प्लस M2 इनटू A। याद है, क्लियर है? ठीक है, तो बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं करना, बट ये बस कॉन्सेप्ट है कि इस तरीके से आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो इसमें आप ये इक्वेशन बनाना जैसे मैंने बनाई है, इनको सॉल्व करना, आपके पास आंसर आएगा। नेक्स्ट जो है, इसी का नेक्स्ट पार्ट है, अगर एक मास है M1, एक मास है M2, एक मास है M3, सारों को अट्रैक्ट किया जा रहा है विद द फोर्स ऑफ F, तो इस स्ट्रिंग में टेंशन आ जाएगी पेयर्स में, लेट्स से T1 T1, इस स्ट्रिंग में भी टेंशन आ जाएगी T2 एंड T2, टेंशन T1 T1, टेंशन T2 T2। ठीक है, यहां तक पूरा सिस्टम आगे मूव कर रहा है विद एन एक्सेलरेशन ऑफ A, राइट। नेक्स्ट, अगर मैं फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊं M3 का, तो देखो कैसे बनेगा। M3 के राइट की तरफ F फोर्स है, लेफ्ट की तरफ T2, तो मैं अलग से नहीं बनाऊंगा, सीधा सिर्फ एनसर्कल कर देता हूं ये फोर्सेस के साथ क्वेश्चन करना है। इसके राइट की तरफ T2, लेफ्ट की तरफ T1, और इसके ऊपर सिर्फ T1। ठीक हो गया ना? तो फर्स्ट इक्वेशन अगर इसकी बनाई जाए, क्योंकि राइट की तरफ मूव कर रहा है तो F बड़ा होगा T2 छोटा, तो नेट फोर्स क्या होगी, F माइनस T2 इज इक्वल टू मास इनटू एक्सेलरेशन। इस केस में इक्वेशन क्या बनी, क्योंकि ये राइट की तरफ मूव कर रहा है तो राइट की फोर्स बड़ी लेफ्ट की छोटी, T2 माइनस T1 इज इक्वल टू मास इनटू एक्सेलरेशन, तो बड़ी फोर्स माइनस छोटी फोर्स इज मास इनटू एक्सेलरेशन, और लास्ट है T1 इज मास इनटू एक्सेलरेशन। याद है, क्लियर है? देखो फ्री बॉडी डायग्राम में सिर्फ इमीडिएट फोर्सेस होती है, दिखाता हूं अभी तीनों के मासेस लेके आ रहा हूं, दो मिनट, ये चीज समझ आ गया? तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है कि बस इसके ये देखो कि राइट की तरफ क्या है, लेफ्ट की तरफ क्या है, तो F माइनस T2 इज मास इनटू एक्सेलरेशन, T2 माइनस T1 इज मास इनटू एक्सेलरेशन, T1 इज मास इनटू, तीन इक्वेशन आ गई। एक काम करो, तीनों को ऐड कर दो, इसको इसको और इसको, जब ऐड करोगे T1 T1 कैंसिल, और ऐड करने के बाद F की वैल्यू आएगी M1 प्लस M2 प्लस M3 इनटू A। ठीक है ना? पर ऐसा करना नहीं है, आपने सीधा ही लगाना है M1 प्लस M2 को, क्योंकि आपसे टेंशन पूछी जाएगी, तो टेंशन के लिए आपको डायग्राम ड्रॉ करने ही पड़ेंगे, अदरवाइज क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा। यहां तक क्लियर है? और अलग अलग स्ट्रिंग्स अलग अलग टेंशन, सेम स्ट्रिंग तो सेम टेंशन, एक स्ट्रिंग में टेंशन टी होगी पेयर में, अगर दो ब्लॉक्स चेंज हो गए उनमें अलग स्ट्रिंग है तो उनमें टेंशन की वैल्यू डिफरेंट होगी। याद है, क्लियर है? कोई डाउट इसमें? आगे नेक्स्ट है, सपोज आपके सामने एक पुली गिवन है, ये जो पुली है इसके एक तरफ मास लगा हुआ है M1, इसके एक तरफ मास लगा हुआ है M2, यहां पर टेंशन T और यहां पर टेंशन T, ठीक है ना? टेंशन मैंने पेयर्स में बना दिया यहां पर T एंड T, कोई डाउट इसमें? नेक्स्ट, टेंशन ऐसे भी ड्रॉ कर सकते हो, कई बुक्स में ऐसे भी होता है कि टेंशन पेयर में इस स्ट्रिंग में टेंशन T एंड T, इस स्ट्रिंग में टेंशन T एंड T, वो तो एक ही बात है, मींस एक दूसरे को कैंसिल करते हैं, आप सिंपली एक बना लोगे तो भी चलेगा। ये मास नीचे जा रहा है और कौन इसको नीचे लेके जाएगा, इसका वेट M2G, ये मास का वेट भी वर्टिकली डाउनवर्ड है, कितना M1G, ये नीचे जा रहा है विद एन एक्सेलरेशन ऑफ A और ये ऊपर जा रहा है विद एन एक्सेलरेशन ऑफ A, ये भी क्लियर है? कोई डाउट इसमें? ठीक है, अब इसके नीचे की तरफ फोर्स M2G है और ऊपर की तरफ T है, इसके ऊपर की तरफ T है और नीचे की तरफ M1G,
उसे दिख रही है सबको, ठीक है ना यादव। अब क्योंकि ये नीचे आ रहा है तो नीचे की फोर्स बड़ी, ऊपर की फोर्स छोटी, तो एम टू जी माइनस टी इज इक्वल टू एम टू ए, क्योंकि नेट फोर्स बड़ी फोर्स माइनस छोटी फोर्स इज इक्वल टू व्हाट, इज इक्वल टू मास इनटू एक्सेलरेशन। यहां तक क्लियर है? तो एम टू जी माइनस टी इज मास इनटू एक्सेलरेशन। उसी तरीके से ये ऊपर जा रहा है तो टी बड़ा होगा, ये टी नहीं, टी बड़ा होगा एम वन जी छोटा होगा, तो टी माइनस एम वन जी इज मास इनटू एक्सेलरेशन। ठीक है, इक्वेशन क्लियर है? तो जहां कोई सिस्टम जा रहा है वहां की फोर्स बड़ी, उसके ऑपोजिट फोर्स छोटी, इन दोनों को साइमल्टेनियसली ऐड कर दो, टी एंड टी कैंसिल, एक्सेलरेशन की वैल्यू आ जाएगी एम टू माइनस एम वन एम टू प्लस एम वन इंटू जी, और एक्सेलरेशन को यहां पुट करोगे तो टेंशन की वैल्यू आ जाएगी टू एम वन एम टू एम वन प्लस एम टू इंटू जी। यहां तक क्लियर है? कोई डाउट इसमें? समझ आ रहा है? तो आपके पास टेंशन की वैल्यू आ गई, आपके पास एक्सेलरेशन की वैल्यू आ गई। एनी डाउट? फॉर्मूलाज याद नहीं करने, ये कोई फॉर्मूले नहीं है, क्योंकि पता नहीं किस टाइप का क्वेश्चन आएगा, अकॉर्डिंग टू टाइप ऑफ क्वेश्चन इक्वेशंस डिफरेंट बनती हैं और आंसर भी डिफरेंट, याद नहीं करना कुछ भी, बट इक्वेशंस क्लियर है। नेक्स्ट एक चीज, जितनी इक्वेशंस होंगी, अगर मान लो टेंशन के साथ इक्वेशंस हैं, टेंशन आपस में कैंसिल होगी ही होगी, बिकॉज टेंशन पेयर में होती है और वो हमेशा मैथ्स के थ्रू जब सोल्व करते हो इक्वेशन को तो हमेशा कैंसिल होगी। अगर कैंसिल नहीं हो रही इसका मतलब क्वेश्चन गलत है, इक्वेशन गलत बनी हुई है। ये स्टेप क्लियर है सबको? हर क्वेश्चन में देखो टेंशन को मैं क्या कर रहा हूँ, कैंसिल होती जा रही है टेंशन, कोई डाउट है इसमें? नेक्स्ट है, इसी का एक और पार्ट है, या इसी क्वेश्चन में, कि मान लो यहां पर सपोज करो दो मासेस हैं, सेम क्वेश्चन है एम टू एंड एम वन, यहां पर टेंशन जैसा कि ड्रॉ किया मैंने टी है, यहां पर टी है, ऐसी पेयर्स में अगर मैं ड्रॉ करूंगा तो टी एंड टी है, यहां पर जो टेंशन होगी, यहां पर क्वेश्चन आता है अगर मैं इस हिस्से को अपने हाथ से पकड़ लूं तो यहां पर कितना थ्रस्ट लगेगा, थ्रस्ट ऑन पुली क्या होगा, थ्रस्ट का मतलब होता है फोर्स। तो याद रखना इस हिस्से में जो टेंशन होती है जिसको आप थ्रस्ट बोल रहे हो, तो इस हिस्से में टेंशन की वैल्यू डबल होती है, टू टी, जितना नीचे है। कहने का मतलब कि अगर ये पुली है, पुली के नीचे की तरफ टी है, ये टी, इस तरफ भी टी है, तो ऑब्वियसली ऊपर की तरफ टोटल फोर्स क्या होगी, टू टी, इसको थ्रस्ट बोलते हैं। तो अगर कोई पूछे कि फाइंड थ्रस्ट ऑन द पुली, तो पुली के ऊपर जो थ्रस्ट होगा टू टी। अब क्योंकि टी तो पिछले इक्वेशन में हम निकाल ही चुके हैं, टू एम वन एम टू जी अपॉन एम वन प्लस एम टू, तो आपके पास फाइनल आंसर आएगा फोर एम वन एम टू जी अपॉन एम वन प्लस एम टू। इस तरीके से थ्रस्ट की वैल्यू आ जाएगी। ये पॉइंट भी क्लियर है? कोई डाउट इसमें? ठीक, तो जब भी थ्रस्ट की बात करेंगे तो टेंशन को आपने डबल लेना है। ठीक, नेक्स्ट है, नेक्स्ट इज, अगर सपोज करो ये एक पुली है और सपोज यहां पर मास एम वन है, यहां पर मास एम टू है, यहां पर मास एम थ्री है। ठीक, ये पूरा सिस्टम नीचे जा रहा है विद एन एक्सेलरेशन ऑफ ए, ये ऊपर जा रहा है विद एन एक्सेलरेशन ऑफ ए। एक्सेलरेशन निकालनी है, क्या होगी, यहां पर टेंशन टी एंड टी लेट से पेयर में है, क्योंकि ये एक ही स्ट्रिंग है, और क्योंकि ये एक ही स्ट्रिंग है तो टेंशन की वैल्यू विल रिमेन सेम हो गई। नेक्स्ट है, यहां पर आ जाते हैं, यहां पर टेंशन चेंज हो जाएगी T1 एंड लेट से T1, क्योंकि स्ट्रिंग चेंज हो गई, टेंशन चेंज हो गई। याद रख, भी क्लियर है? क्योंकि ऊपर वाले स्ट्रिंग के साथ M1 कनेक्टेड है, M2 और M3 कनेक्टेड है, दूसरे स्ट्रिंग के साथ M2 और M3 कनेक्टेड है, सिंपल, मतलब मासेज अलग हैं, स्ट्रिंग अलग है, तो टेंशन की वैल्यू भी डिफरेंट है। याद रख, भी क्लियर है? नेक्स्ट, इसका वेट कहां एक्ट करेगा, वर्टिकली डाउनवर्ड M1G, इसका वेट कहां ऐड करेगा वर्टिकली डाउनवर्ड कितना M2G, और इसका वेट वर्टिकली डाउनवर्ड कितना M3G। ठीक है, तीनों के वेट्स आ गए, कोई डाउट इसमें?
ٹھیک یہاں تک. اب کیونکہ یہ اوپر جا رہا ہے تو اس کے اوپر اور نیچے کی یہ دو فورسز ہیں. نیکسٹ اس کے ایم ٹو کے اوپر کی فورس ٹی ہے اور نیچے کی کتنی ہے ایم ٹو جی ہے اور ساتھ میں ٹی ون ہے. اور ایم تھری کے لیے جو فورس ہے وہ ایک ٹی ون ہے اور دوسری ایم تھری جی ہے. ٹھیک ہے نا, ہم نے ڈیسائیڈ کر دیا کہ کون ایم ون کے ساتھ ہے, کون ایم ٹو کے ساتھ ہے اور کون ایم تھری کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے یہاں تک. نیکسٹ کیونکہ یہ اوپر جا رہا ہے تو ٹی بڑا ہوگا, ایم ون جی چھوٹا ہوگا, تو نیٹ فورس از بڑی فورس مائنس چھوٹی فورس از ماس انٹو ایکسلریشن, فرسٹ ایکویشن. ٹھیک ہے نا یہاں تک. نیکسٹ کیونکہ یہ ڈاؤن ورڈ جا رہا ہے تو ایم ٹو جی پلس ٹی ون مائنس ٹی از اکول ٹو ماس انٹو ایکسلریشن. دیکھو نا اس کو کون نیچے لے کے آ رہا ہے, ایک ایم ٹو جی اور ایک ٹی ون, تو ٹوٹل فورس کتنے ہیں ایم ٹو جی پلس ٹی ون, اور اوپر کی طرف فورس کتنی ہے ٹی, تو بڑی فورس مائنس چھوٹی فورس از ماس انٹو ایکسلریشن. سیکنڈ ایکویشن بھی کلیئر ہے. نیکسٹ ہے کیونکہ یہ نیچے آ رہا ہے تو ایم تھری جی مائنس اوپر کی فورس کتنی ہے ٹی ون از ماس انٹو ایکسلریشن. یہاں تک کلیئر ہے, شو ہم سمجھ آ رہے ہیں. ٹھیک ہے نا, کوئی ڈاؤٹ اس میں؟ ان تینوں ایکویشن کو سائملٹینیسلی سالو کر لینا, ٹی ٹی ون اور اے تینوں آ جائیں گے. ٹھیک ہے نا یہاں تک, کوئی ڈاؤٹ اس میں؟ اور اسی طریقے سے جتنے مرضی ماسز لگا لو, ایم ون ایم ٹو ایم تھری ایم فور ایم فائیو جو مرضی لگا لو, کانسیپٹ تو وہی رہے گا. اوپر اور نیچے کی ٹینشن دیکھنی ہے, ویٹ دیکھنے ہیں, بڑی فورس میں سے چھوٹی فورس کو کیا کرتے جانا ہے مائنس اور از اکول ٹو ماس انٹو ایکسلریشن. ٹھیک ہے یہاں تک, کوئی ڈاؤٹ؟ نیکسٹ ٹائپ کا کوشچن ہے پولیس میں, جس کو آپ موونگ پولیس کے کوشچن بھی کرتے ہو. فار ایگزامپل آپ کے پاس ایک پولی ہے, یہ پولی ایک ماس کے ساتھ کنیکٹڈ ہے ادھر سے ایم ون, اینڈ یہ پورا سٹرنگ یہاں سے گھوم رہا ہے, یہاں سے جا رہا ہے, یہاں سے ہوتا ہوا نیچے آتا ہے اور ایک پولی میں سے رول کرتا ہوا اوپر یہاں ٹانگ دیا. ٹھیک, اور اس کے نیچے ایک ماس لگا دیا ایم ٹو ماس لگا. جب یہ ماس اوپر جائے گا, جب یہ ماس اوپر جائے گا تو یہ پوری کی پوری پولی اور یہ ماس دونوں کے دونوں نیچے آئیں گے. ٹھیک, تو ایسے کوشچنز میں ان کوشچنز کو کیسے ہینڈل کرنا ہے اس کو دیکھتے ہیں. سب سے پہلے آپ نے یہ آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کہ ایک سنگل سٹرنگ کون سی رن کر رہی ہے. مطلب سنگل سٹرنگ کا مطلب کہ اگر آپ اس سٹرنگ کو دیکھو, یہ یہاں سے چلی, اس کے اوپر رول ہوئی, یہاں سے پاس ہو گئی, یہاں سے پاس ہو گئی اور یہاں سے پاس ہوتی ہوئی اوپر چلی گئی. اگر سٹرنگ ایک ہے تو پوری سٹرنگ میں ٹینشن بھی ایک ہی ہے, ایسا نہیں ہو سکتا کہ ٹینشن ڈفرینٹ ہے. اور ایک اور چیز, ان پورے کوشچنز میں نہ تو سٹرنگ کا ماس لینا ہے اور نہ ہی پولی کا ماس لینا ہے. اگر آپ نے پولی کا ماس لے لیا تو کوشچن روٹیشنل موشن سے سالو ہوگا, لاز آف موشن سے نہیں سالو ہوگا, اس میں بھی ٹارک آ جائے گا. تو ابھی تک ہم صرف پولی کا ماس نہیں لے کے چلیں گے, جب لینا ہوگا پھر میں آپ کو بتاؤں گا کیسے کرنا ہے. ٹھیک ہے, یہاں تک. اس میں آپ کو کیا کرنا ہے, سٹرنگ اور ہاں سٹرنگ کا ماس بھی نہیں لینا. جن کوشچن میں سٹرنگ کا ماس لینا ہے میں اس کے بعد آپ کو کرواؤں گا کیا کرنا. تو اس کوشچن میں جب آپ کے پاس ایک ہی سٹرنگ ہے تو ایک سٹرنگ میں ٹینشن کی ویلیو بھی ول ریمین سیم. بن گئی ٹینشن سیم,
ہر جگہ ٹی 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 این ٹی کہ اس کو نیچے کی طرف پون لے کے جانے کی کوشش کر رہا ہے اس کا ویٹ, اور اس کیس میں اس کو نیچے کون لے کے جائے گا اس کا ویٹ, اس کا ویٹ کیا ہے ایم ٹو جی, ٹھیک ہے یہاں تک اس کا ویٹ ایم ٹو جی. آگے اس حصے میں ٹینشن کیا ہوگی, ابھی کیا تھا ہم نے, اگر میں اس پولی کو الگ سے بناؤں اور یہ شو کروں کہ اوپر ٹینشن ٹی ہے ادھر ٹینشن ٹی ہے تو ادھر ٹینشن کتنی ہوگی ٹو ٹی, تھرسٹ والا کیس ابھی کیا تھا. تو اسی لیے یہ والا جو ایریا ہوگا, یہ والا جو حصہ ہوگا, اس میں ٹینشن ٹو ٹی اینڈ ٹو ٹی ہوگی پیئر میں, ٹو ٹی اینڈ ٹو ٹی, یہاں تک سمجھ آ گیا. تو ایسے پورشن میں ٹینشن آپ نے ہمیشہ ڈبل لینی ہے, یہاں تک کوئی ڈاؤٹ, ٹھیک ہے. آگے نیکسٹ دیکھو, اب میرے کو کیا کرنا ہے, اگر سپوز کرو ایک منٹ کے لیے امیجن کرتے ہیں کہ یہ ماس یا یہ جو ماس ہے یہ نیچے جا رہا ہے, یہ پورے کا پورا سسٹم نیچے جا رہا ہے اور یہ پورے کا پورا سسٹم اوپر جا رہا ہے, ٹھیک. سپوز کرو کہ اگر یہ ایکس ڈسٹینس اوپر کور کرتا ہے, یا اگر ایکسلریشن کی بات کرتے ہو, اگر یہ اے ایکسلریشن سے اوپر جا رہا ہے سسٹم, مینس ایم ون ماس اوپر جا رہا ہے, تو ایم ٹو کے نیچے جانے کی ایکسلریشن ہمیشہ یاد رکھنا اس کے ہاف ہوگی, اس کی آدھی ہوگی. یہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ جو ایکسلریشن کی ویلیو ہوتی ہے, جو یہ والا حصہ ہے, جو یہ والا پورشن ہے, ایسے کیس میں ایکسلریشن اس ایکسلریشن سے ہاف ہوتی ہے. یا ایک بڑا سمپل طریقہ ہوتا ہے, جہاں ٹینشن پی ہے وہاں ایکسلریشن اے ہے, جہاں ٹینشن ڈبل ہو گئی وہاں ایکسلریشن اس کی ہاف ہو گئی. اب دیکھو نا, اس پورشن میں ٹینشن ڈبل ہے, اس پورشن میں ٹینشن ہاف ہے, اس سے ہاف ہے, ٹو ٹی سے ہاف ہے, لیکن یہاں اگر ایکسلریشن اے ہے تو یہاں پر پھر اس کی ہاف ہے, یہاں ٹینشن ڈبل ہے, ایکسلریشن ہاف ہے. اس کا لاجک بیسیکلی یہ ہوتا ہے, اس کا لاجک نا سٹرنگ ہی ہے, بیسیکلی لینتھ آف اے سٹرنگ از اے کانسٹنٹ, ٹھیک ہے نا. اب امیجن کرو لینتھ سٹرنگ کی کانسٹنٹ ہے, یہ والا حصہ سٹرنگ کا موو نہیں کر سکتا, ٹھیک, یہ موو تو کرے گا نہیں, تو آپ کے پاس کیا آپشن ہے. دیکھو آپ کے پاس یہ آپشن ہے کہ اگر یہ ایکس ڈسٹینس اوپر کور کرتا ہے, اگر یہ والا ماس ایم ون ایکس ڈسٹینس اوپر کور کرتا ہے, ڈسٹینس کی بات کرتے ہیں سٹرنگ کا, تو جیسے ہی اوپر گیا یہ پورشن نیچے آ گیا بائی ڈسٹینس آف ایکس, جیسے یہ پولی نیچے آئی بائی ڈسٹینس آف ایکس, یہ حصہ موو نہیں کر سکتا کیونکہ یہ تو فکسڈ ہے, یہاں سے کوئی رسی لمبی تو ہونی جائے گی. تو ہوگا کیا, اس کا سٹرنگ کا یہ والا حصہ ایکس نیچے گرے گا, یہ والا ایکس ڈسٹینس نیچے گرے گا, کہنے کا مطلب کہ رول کر رہی ہے, لیفٹ سے بھی سٹرنگ رول کر رہی ہے اور رائٹ سے بھی رول کر رہی ہے. تو اٹ مینس کہ جو آپ کی سٹرنگ ہوگی, جو آپ کا یہ جو ماس ہوگا رہا تھا, یہ پوری کی پوری پولی ہوگی, یہ ڈبل ڈسٹینس کور کر جائے گی اس سے اس سے. اگر اس کا ڈسٹینس اوپر جانے کا ایکس ہے, تو یہ پوری کی پوری پولی اور ماس نیچے گر جائیں گے بائی اے ڈسٹینس آف 2x. اس کو میں ڈائیگرام سے ابھی سمجھاؤں گا بھی, ویسے اس کا میتھمیٹیکل پروف بھی ہوتا ہے, بٹ کرنے کی اس کی ضرورت ہے نہیں. آپ خود ایک بار سوچو کہ آپ گھر میں ایکسپیریمنٹ بھی کر سکتے ہو, کوئی بھی کوائن لے لینا, ایک روپے کا سٹرنگ دھاگا لے لینا اور اس کو ایک ٹیبل پہ رکھ کے مارکنگ کر لینا دھاگے کے اوپر کلر سے کسی, کہ اس کا اسکیل رکھ لینا ہاتھ میں, اتنے سینٹی میٹر اگر میں نیچے لے کے جا رہا ہوں, پورے سسٹم کو نیچے لے کے آنا, وہ کوائن کے ساتھ پورا سٹرنگ گھومے گا, جو نیچے والا کوائن ہوگا جو نیچے کی طرف جو موو کرے گا, کیونکہ یہ تو موو نہیں کر رہا, موو تو یہ کوائن کرے گا. اب مارکنگ کرنا تھریڈ پہ کہ یہ والا جو تھریڈ ہے وہ اس تھریڈ سے ڈبل ڈسٹینس نیچے آئے گا, اور اس کا ریزن میں بتا رہا ہوں کیونکہ یہ ایسے کنیکٹڈ تھوڑی نا ہے کہ ایک ایم ون ادھر ہے, ایک ایم ٹو ادھر ہے, اگر یہ ایم ون اوپر جا رہا ہے بائی ڈسٹینس آف ایکس, تو ایم ٹو بھی نیچے آئے گا بائی ڈسٹینس آف ایکس, ایسے نہیں ہے. رول کی وجہ سے ڈبل سٹرنگ اوپن ہو جائے گی, رول کرنے کی وجہ سے کیا ہوگا کہ آپ کی جو سٹرنگ ہے یہ اس کو اس پولی کو سوچو, جب یہ نیچے آ رہا ہے تو اس کیس میں, جب یہ پولی گھوم رہی ہے تو اس کیس میں اس کو تو آپ چینج نہیں کر سکتے نا, آپ وہاں سے تو دھاگا کھینچ نہیں سکتے, آپ کو یہیں سے لینا تھا دھاگے کو, تو آپ کیسے لوگے,
आप अगर ये एक्स डिस्टेंस ऊपर जा रहा है तो एक्स डिस्टेंस इसको और इसको कवर करवाने, अब इसको मैं टच नहीं कर सकता क्योंकि यहां से स्ट्रिंग तो आएगी नहीं, तो इसी को मेरे को घुमाना पड़ेगा बाय अ डिस्टेंस ऑफ 2x, आधा डिस्टेंस x इसके लिए आधा डिस्टेंस x इसके लिए, तो अल्टीमेटली वो 2x डिस्प्लेसमेंट कवर कर जाएगी पुली आपकी, सिर्फ ऐसे केस में जब यहां से ये मूव, यहां से ये फिक्स्ड है। अगर ये फिक्स ना होती ना तो कोई टेंशन नहीं थी, मैं यहां से धागे को खींच लेता, कोई प्रॉब्लम नहीं थी, बट क्योंकि इस केस में आपकी या अगर ये फिक्स ना भी होती, अगर तीन चार पुलिस भी होती, अगर नेक्स्ट क्वेश्चन करके दिखाऊंगा मैं, तो भी इसमें 2x ही होता, वो इसलिए क्योंकि यहां और यहां डबल स्ट्रिंग यूज हो रही है। तो उस केस में बस आपने याद रखना है, वैसे आपसे कोई पूछेगा नहीं, इसको कंस्ट्रेंट इक्वेशन बोलते हैं, कंस्ट्रेंट्स मींस लिमिटेशन, और लिमिटेशन किस चीज की, स्ट्रिंग की लिमिटेशन है कि स्ट्रिंग की लेंथ इज ऑलवेज कॉन्स्टेंट, आप पुली को ऊपर ले जाओ पुली को नीचे ले जाओ, आपकी हेडेक है, स्ट्रिंग की लेंथ चेंज नहीं होगी, आपको देखना है कि किस हिस्से में डबल स्ट्रिंग को नीचे लेके जाना है, किस हिस्से में सिंगल लेके जाना है, ले लो उसकी जरूरत नहीं है, इसलिए होगा सब में होता है, जब अगर इसके ऊपर इक्वेशन बनानी होती टूटी टूटी ले लो, बना देता हूं, ये लो सारा ही बनाना है बना लो, ये लो ठीक है, चाहिए ही नहीं, इक्वेशन बनेगी या तो एम वन के साथ या एम टू के साथ, तो करोगे क्या थ्रस्ट का, उसका बनाने बना लो ठीक है ना। आगे देखो इक्वेशन बनेगी कैसे, ये समझ लो, सबसे पहले इधर देखना, M1 ऊपर जा रहा है, M1 के ऊपर की फोर्स कितनी है T और नीचे की फोर्स कितनी है M1G, तो बड़ी फोर्स माइनस छोटी फोर्स T माइनस M1G इज इक्वल टू मास इनटू एक्सेलरेशन, फर्स्ट इक्वेशन तो क्लियर है। और सेकेंड इक्वेशन के लिए एक नीचे की तरफ फोर्स m2g और ऊपर की तरफ फोर्स कितनी है 2t, नीचे m2g है तो ऊपर कितनी है 2t, तो बड़ी फोर्स कितनी है m2g, ऊपर की तरफ फोर्स कितनी है 2t, तो बड़ी फोर्स माइनस छोटी फोर्स मींस नीचे की फोर्स माइनस ऊपर की फोर्स इज मास m2, लेकिन m2 की एक्सेलरेशन कितनी लेनी है, इनको साइमल्टेनियसली सॉल्व कर लेना, आपके पास टी और ए की वैल्यू बचे ठीक है यहां तक। तो एक चीज याद रखना कि जहां टेंशन डबल होगी वहां एक्सेलेरेशन की वैल्यू आपको क्या लेनी है, हाफ लेनी, कोई डाउट इसमें, क्लियर है, समझ आ रहा है। नेक्स्ट सपोज करो आपके पास एक क्या गिवन है, एक मास है, मास m1 है, इसका वेट कितना है m1g है, तो बताओ यहां वैल्यू कितनी है, स्ट्रिंग में टेंशन आ गई ना, खिंच गई मास की वजह से स्ट्रिंग, टेंशन कितनी है, मूव कुछ नहीं हो रहा, कोई मूव नहीं कर रहे हम, तो यहां टेंशन एवं जी स्ट्रिंग का मास तो लेना ही नहीं, मैंने कहा एवं जी ठीक है जितना भार है उतनी टेंशन है, अगर मैं यहां टेंशन तो उसकी वैल्यू क्या होगी, फिर से क्या होगी सेम होगी, टेंशन यूनिफॉर्म होती है, टेंशन हर पॉइंट पर सेम होती है, कब, जब स्ट्रिंग का मास नहीं लेना। अब सेम क्वेश्चन है कि अगर सपोज करो आपको क्वेश्चन ऐसे दे दिया जाए कि क्वेश्चन है मास है, इसका वेट m1g है, स्ट्रिंग का टोटल मास m है, स्ट्रिंग की टोटल लेंथ l है, दे दिया। अब क्वेश्चन ये पूछा जाएगा, सपोज यहां पर टेंशन निकालो क्या होगी, और ये लेंथ कितनी है मान लो x, तो पहला क्वेश्चन ये है कि क्या टेंशन की वैल्यू अब भी सेम होगी m1g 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 m1g, नहीं अब सेम नहीं होगी, अब टेंशन की वैल्यू डिफरेंट होगी, क्यों डिफरेंट होगी, क्योंकि यहां पर जो टेंशन होगी वो इसका वेट, रस्सी का वेट भी तो हो गया ना, रस्सी का वेट प्लस ब्लॉक का वेट, अगर मैं यहां टेंशन लूंगा तो इतनी रस्सी का वेट प्लस ब्लॉक का वेट, अगर मैं यहां टेंशन लूंगा तो पूरी रस्सी का वेट और ब्लॉक का वेट, तो कहने का मतलब जितनी ऊपर जाओगे रोप का वेट ऐड होता जाएगा, टेंशन की वैल्यू बढ़ती जाएगी, यहां तक क्लियर है, कोई डाउट इसमें, तो मेरे को टेंशन कहां पर निकालनी है, सपोज एट अ डिस्टेंस ऑफ x, मान लो यहां निकालनी है t1 निकालनी है, तो सबसे पहले मैं
इस रूप का मास निकालना पड़ेगा, मास निकालना बड़ा आसान है, कि अगर टोटल लेंथ, अगर सपोज करो टोटल लेंथ एल थी रो की, तो टोटल मास एम था, वन थी तो एम डिवाइडेड बाय एल था, और अगर लेंथ एक्स है तो एम डिवाइडेड बाय एल इनटू एक्स है, यानी कि जो आपकी रोप है, रोप का जो मास है ऑफ लेंथ एल ऑफ लेंथ एक्स इज एम बाय एल इनटू एक्स, ठीक है। तो टेंशन टी वन क्या होगी, इस ब्लॉक का वेट प्लस इस रूप का वेट, दोनों का वेट क्या कर दिया, ऐड कर दिया टेंशन आगे। अब इस तरीके से जो भी आपको रूप की लेंथ गिवन होगी उसके अकॉर्डिंग रूप का मास निकाल लेना, मास से वेट निकाल लेना और वेट्स को ऐड कर देना। कोई डाउट इसमें? ये भी क्लियर है कि अगर रस्सी का या स्ट्रिंग का वेट लेना है या मास लेना है, उस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है? ठीक, ठीक है ना यहां तक? कोई डाउट इसमें? नेक्स्ट, ठीक है। आपको ऐसे क्वेश्चन भी, इनकी इक्वेशंस बनानी है, इक्वेशंस क्या बनेंगी, क्वेश्चन क्या आएगा मुझे मालूम नहीं, एक्सेलेरेशन पूछेगा या आपसे टेंशन पूछेगा, आप सिर्फ इनके डायग्राम बनाओ कि इनमें टेंशंस क्या होंगी, इनमें एक्सेलेरेशंस कैसे, इन क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन को सोल्व करने की टेक्निक क्या हो सकती है, ये आपको सोचना है। और इसमें जो आपकी थर्ड पुली है ये भी फिक्स्ड है, फर्स्ट पुली और फिफ्थ पुली तीनों फिक्स्ड है, लेकिन जो टू और फोर नंबर की पुली है वो ऊपर नीचे मूव कर सकती है, मूविंग पुली है। ठीक, दूसरे बैच के स्टूडेंट ना एक बड़ा क्वेश्चन पूछ रहे थे कि
डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चन वैसे मैं कवर करवाई दूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो देखो 1, 2, 3, 4, 5 पुलिस में सपोज करो, देखो ऐसे क्वेश्चन अगर सॉल्व करनी है, एक ट्रिक है इसमें, आप सबसे पहले ये देखो कि अगर ये ब्लॉक लेट से नीचे आ रहा है विद एन एक्सेलेरेशन ऑफ ए, तो ये स्ट्रिंग, ये जो स्ट्रिंग है ये ऊपर गई, इसके ऊपर गई, इसके ऊपर गई, यहां से हुई यहां आ गई, ठीक है यहां तक। तो यहां पर अगर ये एक्सेलेरेशन ए1 है, ऊपर जाने की इसकी वजह से कितनी होगी ए1, बाकियों को छोड़ो, इमेजिन कर लो कि बाकी मूव ही नहीं कर रहे, सब स्टेशनरी है, हाँ ठीक हो गया। तो आपने फर्स्ट पुली 10 केजी का अफेक्ट आखिरी ब्लॉक में ऐड कर लिया ए1, लेकिन एक्चुअल में तो ऐसा नहीं है ना, ए1 का अफेक्ट ऐड हो गया, अब 5 केजी का भी तो अफेक्ट होगा, पुली नंबर 2 नीचे आएगी, तो अगर पुली नंबर 2 नीचे आ रही है या ऊपर जा रही है तो उसका अफेक्ट क्या होगा उसके ऊपर वो देखें। तो इमेजिन करो एक मिनट के लिए, अब A1 का काम फिनिश्ड, सपोज इमेजिन करो कि अगर ये A2 से नीचे आ रहा है, इसको मूव नहीं करवाना, अब इसको मूव नहीं करवाना, भूल जाओ, अगर A2 से ये ब्लॉक नीचे आ रहा है तो ये ब्लॉक आएगा, A2 का अफेक्ट क्या होगा उस ब्लॉक पे जाके, 2A1 2A2, तो आइस क्यों, वही टेंशन वाला अफेक्ट है कि इस पोर्शन में टेंशन डबल होती है, इस पोर्शन में टेंशन हाफ होती है, तो जहां टेंशन हाफ होती है वहां एक्सेलेरेशन डबल होती है, अभी रूल लगाया था, इट मींस A2, ये भी स्टेप क्लियर है। नेक्स्ट, इसको भूल जाओ, इसको भूल जाओ, अब सोचो ये मूव नहीं कर रहा, ये मूव नहीं कर रहा, मानो एक मिनट के लिए, सपोज विद एन एक्सेलेरेशन ऑफ A3, तो इसका अफेक्ट जाके उस ब्लॉक पे क्या होगा, 2 times A3, तो मींस यहां पर इसका अफेक्ट हो जाएगा 2 times A3, कोई डाउट है इसमें। तो अब सारे इकट्ठे मूव करवाते हैं, ये एक्चुअल में मूव विद एन एक्सेलेरेशन ऑफ A1, ये मूव कर रहा था विद एन एक्सेलेरेशन ऑफ A2, और लास्ट ये विद एन एक्सेलेरेशन ऑफ A1 plus 2 A2 plus 2 A3, टेंशन यहां पर T, यहां पर T, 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 T एंड T, तो यहां पर टेंशन विल बी इक्वल टू 2T, टेंशन विल बी इक्वल टू 2T एंड दैट्स इट, ठीक है यहां तक, कोई डाउट इसमें। नेक्स्ट है, मैं अज्यूम कर रहा था कि ये ब्लॉक नीचे जा रहा है, तो 10 × G, 5 × G, 20 × G, 25 × G, ठीक है ना यहां तक, ठीक। और लास्ट इक्वेशन बनाने का काम, मैं इसको मिटा रहा हूं, देखो इक्वेशन बनाने का काम, ये अगर नीचे जा रहा है तो 10G माइनस 10 फर्स्ट इक्वेशन, ये ब्लॉक को अगर मैं इमेजिन कर रहा हूं नीचे जा रहा है तो 5G माइनस 2T इज 5 × A, A2 rather यहां पर A1, 10 × A1, इसकी एक्सेलेरेशन A1 है, इसकी एक्सेलेरेशन A2 है। थर्ड इक्वेशन बोले 20G माइनस 2T इज इक्वल टू 20 × A3, और लास्ट इक्वेशन में ये ऊपर जा रहा है, जैसे कि मैंने भी बताया विद द टेंशन ऑफ टी ऊपर है, तो टी और नीचे का है 25G, तो टी माइनस 25G इज 25 × A1 plus 2A2 plus 2A3, इक्वेशन बन गई, इसको सॉल्व करते रहना, क्वेश्चन नहीं आएगा, डोंट वरी, इतना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बड़ा नहीं आता, बट मुझे मालूम नहीं 2, 3, 4 पुलिस लगा देगा, और हो सकता है बड़ा छोटा सा पार्ट पूछ ले, बट कॉन्सेप्ट ये है कि इक्वेशंस बनानी आनी चाहिए, ऐसे जितनी मर्जी पुलिस लगाते जाओ आंसर आ जाएगा, ठीक है ना यहां तक।
देखो एक मिनट, डायरेक्शंस का कोई चक्कर नहीं है। कई लोग बोल रहे हैं कि 25 को ऊपर जाना चाहिए और उसको नीचे आना चाहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इक्वेशंस जो बनती हैं, अगर आपकी उल्टी इक्वेशन भी बन गई, आपको चिंता करने की, आपकी एक्सेलरेशन ऑटोमेटिकली नेगेटिव आ जाएगी। अगर आपने गलती से इक्वेशन गलत भी बना दी ना, कि सपोज आपने डायरेक्शन गलत ले ली मूवमेंट की, आपको लग रहा है कि नहीं कोई पुली या कोई मास ऊपर जा रहा था लेकिन एक्चुअल में वो नीचे जा रहा था, आपने गलती से गलत बना दी, तो कोई टेंशन नहीं है, आपकी वैल्यूज ऑफ एक्सेलरेशन क्या आएंगी, सही आएंगी, तो उसमें आप, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। कई लोग ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि A2 के अंदर A1 इफेक्ट नहीं लिया, ठीक है ना, या फिर A3 के अंदर A2 इफेक्ट नहीं लिया। आप ये मान के चलो कि A2 के अंदर A1 का इफेक्ट आ चुका है, A3 के अंदर A2 का इफेक्ट आ चुका है, और इन सब का इफेक्ट आखिरी वाली पुली के ऊपर दे दिया, सब कुछ इंक्लूडेड है। दो तरीके होते हैं, जैसे एक तरीका आप बोल रहे हो कि पहले एक और दो, फिर दो का इफेक्ट तीन पे, तीन का इफेक्ट चार पे, चार का इफेक्ट पांच पे, एक ये लंबा तरीका है। सबसे छोटा तरीका यही है जिसमें आपने ये मानना होता है कि आपकी जो बाकी ब्लॉक्स हैं वो रेस्ट पे हैं, आप एक एक करके अफेक्ट कैलकुलेट करोगे, और अगर आप एक दो तीन चार पांच से करोगे आंसर दोनों में सेम आएगा, और ये सबसे छोटा तरीका है, इससे छोटा तरीका हो नहीं सकता, एक कंस्ट्रेंट की क्वेश्चन है। रादर इससे भी एक छोटा तरीका है, वो तो बहुत ही छोटा है, वो मैं आपको एक असाइनमेंट दूंगा, मैंने लास्ट ईयर प्लस वन को दी थी, कंस्ट्रेंट इक्वेशंस याद है, एक स्पेशल असाइनमेंट दी थी, कंस्ट्रेंट पुलिस लगा रखी थी, और सीधा एक्सेलरेशन के रिलेशन विद इन नो टाइम ऑब्जेक्टिव के लिए एक सेकंड में एक्सेलरेशन के रिलेशन आ जाते थे, A1 A2 में क्या रिलेशन है, A2 A3 में क्या रिलेशन है, A3 A1 में क्या रिलेशन है, एक सेकंड में बिना किसी इक्वेशन को सॉल्व किए, वो मैं आपको नेक्स्ट टाइम दूंगा। इसमें हम क्या करेंगे, इक्वेशन तक नहीं बनाएंगे तो भी एक्सेलरेशन के आंसर आ जाएंगे, तो हमने अब ऑब्जेक्टिव करने हैं, हमने सब्जेक्टिव हमारी क्वेश्चन नहीं कोई चेक कर रहा, हमने अब टेक्निक सी वो अप्लाई करनी है जो हमारा फटाफट क्वेश्चन सॉल्व करेगा। एक चीज देखो, इसमें कह रहे हैं कि इसमें कि टेंशन की वैल्यू इलिमिनेट नहीं हो रही या टेंशन कैंसिल नहीं हो रही, कोई प्रॉब्लम नहीं, ये न्यूमेरिकल नहीं है, पहली बात एक बात को समझो, न्यूमेरिकल नहीं है। इसमें जब भी कोई न्यूमेरिकल आएगा आपको कुछ ऐसी वैल्यूज गिवन होंगी जिसमें जैसे फर्स्ट ब्लॉक की एक्सेलरेशन A1 दे देगा, या बीच में से कोई A2 दे देगा, या कुछ ना कुछ वैल्यू देगा जिससे आपका क्वेश्चन सॉल्व होगा, तो उसमें आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि आपकी कोई वैल्यू कैंसिल हो रही है या नहीं हो रही, कोई प्रॉब्लम नहीं। आपने नंबर ऑफ पुली चाहे एन लगी हो, आपने करना इसी तरीके से, ठीक।
नेक्स्ट सपोज एक प्लेट है और सपोज एक बुलेट गया मास एम विद अ वेलोसिटी ऑफ वी और इसको टकराया, टकरा के वापस आ गया विद अ वेलोसिटी ऑफ यू। करने से पहले एक चीज और सुन लो कि अगर ये वॉल है और मान लो इलास्टिक कोलिजन है, कोई एनर्जी लॉस तो है नहीं, एमवी मोमेंटम के साथ बॉल गई, एमवी मोमेंटम के साथ बॉल वापस आ गई, तो अगर मैं गेन मोमेंटम विल बी इक्वल टू कितना, जीरो, ओके, एमवी माइनस माइनस एमवी, मोमेंटम इज अ वेक्टर क्वांटिटी, तो फाइनल जो मोमेंटम होगा उसके आगे नेगेटिव, तो आपने आंसर क्या बोलना है, टू एमवी। ठीक है, तो सपोज एक बुलेट गया और मान लो ये बुलेट जाता है प्लेट को टकरा के वापस आता है और ऐसे कई बुलेट्स चलते गए और आपको क्या निकालना है इस क्वेश्चन में, मैं क्वेश्चन ही शो कर देता हूं रादर, तब ये बुकलेट के अंदर नेक्स्ट टाइम क्वेश्चन होगा, ये रहा इसका आंसर निकालना। आंसर आया डी। देखो तो अभी हम क्या बात कर रहे थे कि बुलेट जा रही है, बुलेट आ रही है और हमने डिस्कस किया जो फोर्स होती है वो क्या होती है, डीपी बाय डीटी या फिर चेंज इन मोमेंटम निकालें एमवी माइनस माइनस एमयू, वेलोसिटी चेंज हो रही है तो कोई बात नहीं, चेंज इन मोमेंटम एमवी माइनस माइनस एमयू, तो एमवी माइनस माइनस एमवी था, एमवी माइनस माइनस एमयू, तो आपको जाने की स्पीड गिवन है, आने की स्पीड गिवन है, डिवाइडेड बाय टाइम डीटी। ठीक हो गया यहां तक। अब कौन जा रहा है, बुलेट जा रही है, बुलेट का मास आपको क्या गिवन है, 0.03 पुट कर लोगे, ऐसी कितनी गोलियां चल रही हैं, 200। कोई काम करते हैं, ये जो प्लेट हवा में टिकी हुई है वो 200 गोलियां चलने से टिकी हुई है, तो मास क्या लेते हैं, इनटू क्या कर देंगे, टोटल मास आ गया। लेकिन ये बुलेट्स कितनी देर में चली, इन टाइम 1 सेकेंड, 200 बुलेट्स पर सेकेंड, तो डिनोमिनेटर में टाइम की वैल्यू 1 सेकेंड आंसर आ जाएगा। वेलोसिटी वी गिवन है, यू गिवन है, मास निकाल लिया, टाइम निकाल लिया, फोर्स आ जाएगी, फोर्स इज डीपी बाय डी, तो इतनी फोर्स लगी प्लेट के ऊपर, ये आंसर है। समझ आ रहा है, पॉइंट सबको क्लियर है, और लास्ट अगर सपोज करो एक पाइप वाला क्वेश्चन आ जाए जिसमें वाटर निकल रहा है और ऐसे क्वेश्चन में आपको हमेशा गिवन होगा मास ऑफ वाटर फ्लोइंग पर सेकंड, ये गिवन होगा आपको हमेशा, और वाटर निकलेगा विद अ कांस्टेंट वेलोसिटी, तो आपको कहेगा मान लो एक वॉल है, वॉल के ऊपर वाटर लगा, स्ट्राइक किया, तो बोलो कितनी फोर्स लगी, फोर्स क्या होती है, डीपी बाय डीटी, डी बाय डीटी ऑफ पी की जगह मास इनटू वेलोसिटी। पानी वाले क्वेश्चन में मास कांस्टेंट नहीं होता, पाइप में से मास कॉन्टिन्यूसली चेंज हो रहा है लेकिन वेलोसिटी क्या होती है, तो आपने क्या करना है, मास को अंदर रखना है, वेलोसिटी को बाहर, वी गिवन होगा, ये गिवन होगा आंसर। समझ में आई बात, सिर्फ वाटर वाले क्वेश्चन में, सॉलिड नहीं, सॉलिड में तो मास कॉन्स्टेंट होता है। ठीक है यहां तक। और सिमिलरली गैस वाले क्वेश्चन में भी ऐसे ही होगा, गैसेस वाले, जैसे एक बैलून है, तो एक बैलून है, बैलून में से एयर निकल रही है, एयर निकल रही है, तो बैलून ऊपर जा रहा है विद सम फोर्स, एयर निकल रही है विद अ कॉन्स्टेंट वेलोसिटी जो कि क्वेश्चन में गिवन होगी, और एयर का मास पर यूनिट टाइम गिवन होगा, कितना मास एयर का चेंज हो रहा है विद रिस्पेक्ट टू टाइम गैस का, तो आपने इस फोर्सेस
dt یا dp by dt of m into v یا پھر آپ نے ویلوسٹی کو باہر نکال کے dm by dt given ہوگا آنسر. پوائنٹ کلیئر ہے؟ تو گیس والے اور واٹر والے کوشچن میں ہمیشہ ماس چینج ہوگا, ویلوسٹی ہمیشہ کیا ہوگی کانسٹنٹ ہوگی. یا تو کلیئر ہے, اگر کوئی ڈاؤٹ ہے سمجھ آ رہا ہے پکا؟ گیس کا ماس چینج ہوگا, پانی کا ماس بھی چینج ہوگا, کوئی ڈاؤٹ اس میں؟ نیکسٹ ٹائم کیٹیگری آف کوشچن بنا کے لاؤں گا اور اس کیٹیگری کے اکارڈنگلی ہی کام کریں گے. ٹھیک, چلو.